बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लासा साहब, आमिर मतीन साहब हमारे साथ स्टूडियोज में ही मौजूद हैं। इमरान खान की नवाज शरीफ के खिलाफ दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एतराज लगाकर वापस कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट के इनकार के बाद पैनामा पर एहतसाब की तमाम ही उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं। वज़ीर आज़म के खिलाफ इल्जामात की तहकीकात के लिए नैब, FBR, SCP, सुप्रीम कोर्ट सभी की जानिब से हाथ खड़े कर दिए गए। आखिर वज़ीर आज़म पर इल्जामात का एहतसाब कौन सा इदारा करेगा? कराची की सियासत पर भी बात करेंगे। मेयर का हलफ उठाते ही वसीम अख्तर की जानिब से GA भुट्टो, GA मुत्तहिदा, GA इमरान खान का नारा लगा दिया गया। नारों के जरिए इख्तलाफात मिटाने की हिकमत अमली क्या नौ मुंतखब वसीम अख्तर को कामयाब करने में मददगार साबित हो सकेगी? दूसरी जानिब वफाकी वजारत दाखिला की जानिब से बरतानवी हुकूमत को अल्ताफ हुसैन के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर रेफरेंस भिजवा दिया गया। बरतानवी हुकूमत इस रेफरेंस पर अल्ताफ हुसैन के खिलाफ क्या कार्रवाई करेगी और आखिर अल्ताफ हुसैन के पाकिस्तान हवालगी के हवाले से मुतालिबा क्यों नहीं किया गया? कुछ बात होगी EOBI केस से मुताबिक। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में तहलका खेज इंकशाफात किए गए हैं। जनरल मुशर्रफ का दौर ले लें, तब से आसिफ अली जरदारी के दौर तक चले जाएं तो EOBI में दिल दहला देने वाली कहानियां सामने आती हैं। 34 अरब रुपए की बदउनवानी का एतराफ किया गया। यानी ये जमहूरियत के सम्राट हैं कि आज खुर्शीद शाह ने अपने ही खिलाफ पेश होने वाले स्कैंडल के इजलास की सदारत भी खुद ही की। यानी कि जिसके दौर में करप्शन हुई, एहतसाब भी वो अपना खुद करने बैठ गए हैं। क्लासा साहब, सबसे पहले हम पैनामा के ऊपर बात करेंगे। इंसाफ के लिए सबसे आखिरी उम्मीद अदलिया रह जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने भी एतराज लगाकर इमरान खान की जानिब से जो दरख्वास्त भेजी की उसको वापस कर दिया है। समझते कि इदारे सब जानते फिर भी अनजान है। मेरा तो वैसे दिल चाह रहा था कि आज ये जो भी आपने आखिरी स्टोरी पढ़ी है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की, इससे आपको अंदाजा हो जाना है कि हो जाना चाहिए कि ये मुल्क कहाँ पे खड़ा हुआ है। मैं खुद आज वहाँ 3-4 घंटे कमेटी में बैठा रहा हूँ। ये प्रोसीडिंग मैंने सारी देखी है। खैर इस पे जब आएंगे बात करेंगे कि दिल बंदे का दुखता है कि वो क्या कहते हैं, कहाँ से शुरुआत की जाए और कहाँ पे एंड किया जाए। बिल्कुल जो वहाँ पे आज ये प्रोसीडिंग मैंने EOBI की देखी है, एम्प्लॉइज ओल्ड बेनिफिट इंस्टीट्यूट है, और जिस तरह की लुटमार हुई है। मैं पनामा की तरफ आता हूँ एक सेकंड के लिए कि ये कोई आप कह सकते हैं कोई नए फैक्ट्स नहीं थे, पहले भी रिपोर्ट हुए हैं, इसमें पहले भी ये चीजें हुई हैं, सुओ मोटो भी है। लेकिन मेरे लिए ये एक बड़ी बात थी कि चेयरमैन जो हैं उसके पब्लिक अकाउंट्स PAC के, उन्हीं के दौर का स्कैंडल है जिसकी आज उन्होंने प्रिजाइड किया है। अपने ही मतलब मेरे खिलाफ इल्जाम है, मैं ही जज हूं, मैं ही मुनसिफ हूं, मैं ही मुलजिम हूं। खैर इस पे आएंगे, तफसील से बात करेंगे। मैं पनामा पे आप आता हूं जरा स्विच करके। ये उसके रियासत के कौन से इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो आपको ये गार्ड करते हैं, वॉच डॉग का रोल अदा करते हैं कि जब आपकी करप्ट पॉलिटिकल एलीट या सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी हाथ से निकल जाए तो कौन से ऐसे इदारे होते हैं जिनके पास को रियासत के किसी बंदे को चले जाना चाहिए कि एक्सीलेंसी माई लॉर्ड आप हमें बचाएं, ये बाकी इदारे तो करप्ट हो गए। आमिर साहब की जो एक बड़ी इनकी पसंदीदा टर्म है कि सारे आपके इंस्टीट्यूशन तो रिग्ड हो चुके हैं। हम ये समझते थे, कुछ उम्मीदें थी कि जमहूरियत आएगी और अपने साथ में अपने मफादात लाएगी। वो ये थे कि आपकी पार्लियामेंट है, आपकी FBR है, आपकी स्टेट बैंक है, SCCP है, FIA है, नैब है, आपका उसके बाद मीडिया है, लास्टली सुप्रीम कोर्ट थी। ये मैं पनामा के हवाले से आपको जरा केस डिवेल्प करके दे रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट के आज के इस फैसले से कितने बड़े पैमाने पे लोगों पे मायूसी जाएगी। मेरा ये ख्याल है। मैं जाती तौर पर मेरा ख्याल हम एक फेयर कमेंट कर सकते हैं, कोई उसकी हम बैशिंग नहीं कर रहे। अगेन वी आर मेकिंग ए फेयर कमेंट। और ये अदालत का भी एक तरह का नहीं है, एक उनके रजिस्ट्रार साहब ने इतराजात लगा के भेजा है कि पहले ये मुकदमा उठा पार्लियामेंट में, वहां पे इन्होंने, मैं ये समझता हूं, ये मेरा ये व्यू है कि वहां पे मुकमुका किया है। इमरान खान ने भी किया है, वहां पीपल्स पार्टी ने भी किया है, ये अपने एतजाज हसन साहब भी उस मुकमुका का हिस्सा थे। वहां से इन्होंने एक नया एक अपना बंदा इमरान खान ने ढूंढ लिया है जो इनको हमेशा गढ़े में जाके गिराएगा। उसका नाम है शाह महमूद कुरैशी। आप उस वक्त शाह महमूद कुरैशी का जरा बयान सुने जब ये उनको लेके जा रहे थे ट्रक की बत्ती के पीछे। जी पार्लियामेंट कमेटी बना रहे हैं, जी TORs बनाएंगे। बिल्कुल। आप शाह महमूद कुरैशी की वो गुफ्तगू सुने जरा। आज फरमाते हैं कि TORs की वो जो कमेटी जो है वो डेड हॉर्स है। आज मसूफ ने 3 महीने बाद उन्होंने डेड हॉर्स कर दिया। सबको पता था कि इसका नतीजा क्या निकलना है। एक गली या मोहल्ले में बैठे हुए बच्चे को भी इस बात का इल्म था कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो ये लाल पीले गोलियां बेच रहे हैं कौम को अपने मसनूई एक अंदाज में, जिस तरह मसनूई उनका स्टाइल है, तो इससे निकलना कुछ नहीं है। आज वो भी मान गए।
اس کے بعد کمیٹیز کے یہاں پہ میٹنگز ہوئی ہیں, سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہوئی ہے, میں وہاں پہ اٹینڈ کی میں نے. اس میں انہوں نے کہا FBR نے جناب ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. یہ سلیم مانڈوی والا صاحب کی کمیٹی تھی. ایک اور انہوں نے کمیٹی بلا لی, اس پہ آپ کو اسٹیٹ بینک نے کہا جی ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. آپ نے SCCP نے قومی اسمبلی میں بتا دیا ہے ہم نے اس پہ پروگرام کر رہے ہیں, آ کے کر چکے. انہوں نے کہا جی ہم اس پہ آ کے کچھ نہیں کر سکتے. اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس گئے کہ آپ کو یاد ہوگا انہوں نے وہاں پہ یہ کیپٹن صفدر جو ہیں ان کے خلاف ایک ریفرنس دیا ہوا ہے کہ انہوں نے اپنی بیگم صاحبہ کے مریم نواز کے ایسٹس جو ہیں وہ چھپائے ہیں. آخری ایک امید جو تھی وہ آپ کے پاس سپریم کورٹ کی تھی. آج سپریم کورٹ نے کہا جی جناب آپس میں جانے, ہم تو نیوٹرل ہیں, وی آر نیوٹرل, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ ہمارا فورم نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے سپریم کورٹ سے کوئی بڑا فورم نہیں ہو سکتا. اور اگلی بات, ایان علی کے کیس اگر سنے جا سکتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان تو پھر یہ کیوں نہیں, تو پناما کیس بھی سنا جا سکتا تھا. ایک بات. دوسری بات, ان کی اس لیے جورسڈکشن بنتی تھی جو آج کا فورم نہیں. یہ فورم تو حکومت نے لیٹر لکھا تھا, اگر آپ کو یاد ہو, کہ انہوں نے کہا جی آپ کمیشن بنائیں. حکومت نے خود لکھا تھا ان کو, سپریم کورٹ آف پاکستان کو لیٹر کہ کمیشن بنائیں. انہوں نے کیا کیا, ہمارے یہ رجسٹرار صاحب جو موجود ہیں جنہوں نے آج ان کو ریجیکٹ کیا ہے, انہوں نے ایک جوابی لیٹر لکھا تھا. انہوں نے کہا جناب آپ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگائیں کہ 1956 سے شروع کریں, آپ ہمیں اسپیسیفائی کر کے دیں TOR کہ ہم نے یہ کس خاندان کون سے بچوں کا کرنا ہے. تو جناب آپ کے پاس آلریڈی یہ کیس موجود ہے. عمران خان کو یہ انکار کرنے کی مجھے وجہ سمجھ نہیں آ رہی کہ سپریم کورٹ کے پاس تو یہ کیس پڑا ہوا پہلے سے موجود ہے. حکومت نے ابھی تک جواب نہیں دیا. آپ اس کو انٹرٹین کریں, حکومت کو اس کا ریفرنس بھیجیں کہ جناب اس پہ میں جواب لکھ کے دیں, پروسیڈنگ شروع کریں. بہرحال یہ کوئی بات بنی نہیں ہے, لیکن ایک مایوسی تو پھیل گئی نا. وہ پھیلے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ریاست کے تمام انسٹیٹیوشنز رگڈ ہو چکے ہیں, ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرنے والا کام شروع ہو چکا ہے. ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, ہم اس بحث میں نہیں پڑنا چاہتے, ہم اس جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہتے. فار گاڈ سے عدالتیں اسی کام کے لیے ہوتی ہیں بھائی, انسٹیٹیوشن اسی چیز کے لیے بنائے جاتے ہیں. یو کانٹ پلے ایکٹ ایز نیوٹرل کہ ہم نیوٹرل ہیں. آپ نیوٹرل نہیں ہیں. یہی فورم تھا, آپ نے لیٹر لکھا ان کو, حکومت کو آپ نے کہا جی ہمیں TOR دیں, حکومت نے آپ کو خط لکھا, آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارا تعلق نہیں ہے. پھر آپ کو اس میں لکھ دینا چاہیے تھا جو آپ نے لیٹر حکومت کو لکھا تھا سپریم کورٹ نے, اس میں لکھ دیتے کہ جناب یہ فورم نہیں ہے. آپ نے حکومت کو کیوں نہیں کہا یہ فورم نہیں ہے, عمران خان کو تو کہہ رہے ہیں فورم نہیں ہے. میرا خیال ہے ایک طرح کا ڈس اپوائنٹنگ ایک فیصلہ ہے. عامر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اب سپریم کورٹ کے بعد متعلقہ فورم بچ کون سا جاتا ہے؟ سپریم کورٹ ہے, ظاہر ہے بات کرتے وقت ڈر بھی لگتا ہے, مگر انہوں نے اس پلی کے اوپر اس کو سیٹ اسائڈ کیا ہے جناب کی یہ بڑی فریولس ہے, غیر سنجیدہ ہے. ابھی جو ہے ہم کوئی وکیل تو نہیں ہے, مگر ماضی میں کہنے کو تو ظاہر ہے سپریم کورٹ ایک ایپیلیٹ برانچ ہے, اپیلیں سننے کے لیے ہے, وہ ڈائریکٹلی وہ نہیں ہے. مگر وہاں پہ کوئی فنڈامنٹل رائٹس اور بہت ہی امپورٹنس کی وہ ہو, 184(3) ہے شاید وہ آئین کی شکست, اس کے ذریعے لوگ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ میں آتے ہیں, اور بھی ہیں مگر ڈائریکٹلی اس طرح کے کیسز میں آتے ہیں. اب اس پہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیا, رجسٹرار صاحب نے انٹرٹین ہی نہیں کیا, انہوں نے کہا نہیں آپ یہ فیورز ہے, ٹھیک نہیں ہے آپ کی ہے. اب کہنے کو ہم اس پہ ظاہر ہے وکیل نہیں ہیں, نہیں ان کے اس اتھارٹی کو چیلنج تو نہیں کر سکتے, پر ہم پولیٹیکلی کیونکہ ہم زیادہ سیاست پہ نظر رکھتے ہیں اور ہم ماضی کا دیکھیں اگر تو یہی سپریم کورٹ ہے جو کہ عورتوں کے یہاں پہ ایک بیچاری ایکٹریس جو ہے شراب کی بوتلوں کے ساتھ مبینہ طور پہ پکڑی گئی تھی, اس طرح کے کیس بھی یہاں پہ سپریم کورٹ میں ہوتے رہے ہیں. سموسوں کے, نلکوں کے, کھانوں کے یہاں سو موتو ایکشنز ہوتے رہے ہیں, اور یہی کورٹ تھی سپریم کورٹ. یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے. نواز شریف صاحب کی پٹیشن پہ حسین حقانی صاحب کو جو یہ میمو کیس تھا اس میں انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی اس کا بھی جواب لے لیا تھا, اور سرونگ ISI چیف کو بھی عدالت میں منگوایا تھا. تو اب کیا ہوا؟ اسی سپریم کورٹ سے یوسف رضا گیلانی صاحب فارغ ہوئے ہوئے ہیں. سو پھر وہ اس طرح کے سوال آ جاتے ہیں کہ جناب اب سلیکٹیولی جا کے, کیونکہ یہ پولیٹیکل کوسچن آتا ہے, لیگل سے زیادہ پھر لوگ پولیٹیکل دیکھتے ہیں, پھر لوگ اس میں لسانی اور یہ چیزیں ڈال دیتے ہیں کہ جناب کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں ایک ہی پرائم منسٹر بحال ہوئے ہیں, وہ بھی پنجاب سے تھے, اور اس طرح ہی پھر کہ جناب ان کی باری آتی ہے, لوگ پھر اس طرح کے سوال کر دیتے ہیں جس سے کہ اداروں کا اتھارٹی اور مورل اتھارٹی جو ہے نا خاص طور پہ وہ انڈرمائن ہوتی ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہاں پہ پیناما لیکس کیا ہے؟ پیناما لیکس یہ ہے کہ آپ کے پرائم منسٹر کی فیملی کے اوپر براہ راست الزامات ہیں. دنیا میں جہاں جہاں بھی اس طرح کے کیسز آئے ہیں
تو ہر جگہ کمیشن بن چکے ہیں, انکوائریاں ہو رہی ہیں برطانیہ تک میں, جن کے پیسے نقصان ہوگا بے تحاشا اس طرح کے, اس میں انہوں نے کہا نہیں یہ انکوائری ہے. انڈیا میں کیونکہ پرائم منسٹر انوالو نہیں تھے, گورنمنٹ نے خود ہی ایک کمیشن بنایا, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ چل رہا ہے, ابتدا تفتیش چل رہی ہے. اب یہاں کیا کیا جائے جب گورنمنٹ کوئی نہیں کرتی ہے, کہ ظاہر ہے نہ سی بی آر کر رہا ہے, نہ آپ کی ایف آئی اے کر رہی ہے, نہ آپ کی ایف پی آر ریونیو بورڈ کر رہا ہے, کوئی بھی کرنے کے لیے تیار ہی, انہوں نے لکھ کے جو یہ ابھی ہم نے اس پہ رپورٹ کرتے ہیں, سب رپورٹ کرتے رہے ہیں کہ کوئی ایکشن کہیں نہیں ہو رہا. اور اس کے بعد گورنمنٹ ظاہر ہے انہوں نے جو بھیجا عدالت کے پاس, وہ عدالت نے خود ہی کہا کہ جناب یہ 1956 یہ تو کرمنل ایکٹ کو کر ہی نہیں سکتا, جو ایک بڑا عدالت نے اس وقت بھی ظاہر ہے اپنی جان بچا لی اور کیونکہ بھیجا ہی اس میں ہے. مگر وہ کہہ سکتے تھے کہ جناب اب کسی نہ کسی تو کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس پاناما لیکس کی بھی اگر تفتیش نہیں ہوتی, اور اس میں پرائم منسٹر تو ہیں ہی ہیں, 2000 کمپنیاں ہیں, پاکستان کی تمام شرافیہ ہے, پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا یہ کیس ہے, اربوں روپے کے مسائل ہیں, لیکن حل کرنے کو کوئی ادارہ تفتیش کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پھر یہ روز بچارے جو چھوٹے چھوٹے کیسز میں لوگوں کو پکڑ کے مارتے ہیں, یا یہ فلانا کر دیا چھوڑے, پھر قانون کیا ہے؟ قانون صرف یہ غریب آدمی کے لیے ہے, اور وہ آدمی کے جس کے کوئی اشرافیہ کا حصہ نہیں ہے, جس کے تعلق نہیں ہے, تو پھر وہ پھر سارا اس میں چھوڑ دیں. ڈیموکریسی کی بات, موریلٹی کی جمہوریت کی بات, اخلاقی جواز, نہ قانونی جواز رہتے ہیں. کسی نہ کسی ادارے کو کرنا ہے یہاں پہ. یہ اتنا بڑا تفتیش اگر یہ ضائع چلی جائے گی تو پھر یہ ملک وہ جو کل ہی کہہ کے گیا ہے وہ آندرے صاحب جو ہے کہ جناب یہ پھر ملک اس طرح نہیں چلتا, اس طرح ملک نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے, بالکل. اب ہم صرف تفتیش کی بات کر رہے ہیں. کسی نہ کسی ادارے کو تو سامنے آنا پڑے گا. اگر اداروں نے اب اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں تو ایک بریک لیں گے, واپس آ کر اس پر بات کریں گے کہ اب اپوزیشن کے پاس کون سے آپشنز جو ہیں وہ باقی بچتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ نو منتخب میئر وسیم اختر نے حلف کے دوران نعروں کی جو حکمت عملی اپنائی ہے, کتنی ان کے لیے مددگار ثابت ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. کلاسز میں آپ کی جانب آؤں گی, چونکہ اب ہر فارم سے انکار ہو چکا ہے, سبھی نے ہاتھ کھڑے کر لیے. کیا سمجھتے ہیں کہ اب اپوزیشن کے پاس کون سے ایسے آپشنز ہیں جو بچ جاتے ہیں سوائے سڑکوں کے؟ اپوزیشن کی تھوڑی سی اب کارکردگی کا جائزہ لیتے ہیں, جس وجہ سے امپیکٹ نہیں آ رہا. اب عمران خان صاحب کو نواز شریف کی آف شور کمپنیوں پہ تو غصہ ہے, مریم نواز کی, حسن نواز کی, حسین کی, بالکل ٹھیک ہے, بڑے غصے میں ہیں, ہونا بھی چاہیے. ان کو آصف علی زرداری کی, یا جو انہوں نے کہا تھا, چودھری نثار علی خان نے کہا تھا 23-24 جو پیپلز پارٹی کے لوگوں کے آف شور ہیں, ان پہ عمران خان کو غصہ نہیں ہے. اعتزاز احسن کو بھی اس پہ غصہ نہیں ہے. اس پہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی غصہ نہیں ہے, جو ایک وہ جیلی انداز میں ہم ان کی سنتے رہتے ہیں, جو جمہوریت کی خدمت فرما رہے ہیں. وہ کلاسب قدر کلامی کے موافق, لیکن وہ کہتے تو ہے نا کہ بلا امتیاز احتساب ہوگا, چاہے وہ نام مینشن نہیں کرتے, لیکن بارہا کہا ہے انہوں نے. نہیں, بلا امتیاز کی میں وہی بات بتا رہا ہوں. عمران خان کا ایک سٹینڈ تھا اگینسٹ نواز لیگ, اگینسٹ زرداری, اس میں 50% تو ان کا سٹینڈ ان کا کریکٹ ہو گیا کہ جناب نواز شریف صاحب زیادہ کرپٹ ہیں اور یہ زرداری صاحب یا بلاول جو ہیں وہ نہیں ہیں. بلاول صاحب کی کہانی سن لیں. مطلب حالانکہ میرا بڑا سافٹ کارنر ہے بلاول کے لیے, لیکن بعض دفعہ میں ان کے بیانات دیکھتا ہوں, وہ تو اپنے دشمن خود بنے ہوئے ہیں, یا ان کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں. وہ آج کل انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ یہ ڈاکٹر عاصم حسین جو لٹ کے کھا گئے, ہم نے ریفرنس تیار تو نہیں کیا تھا, نیب نے جن پہ 480 ارب روپے کا ریفرنس انہوں نے ٹھوکا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں سیاسی قیدی ہیں, جن پہ الزام ہے کہ وہ قاتلوں کو, دہشت گردوں کو پناہ دیتے رہے ہیں, ان کا علاج کرواتے رہے ہیں, فیسیلیٹیٹر رہے ہیں, لوٹ مار انہوں نے مطلب کسی کا کچھ نہیں چھوڑا, میڈیکل کالجز انہوں نے تباہ کریے, انہوں نے ایجوکیشن میڈیکل کی تباہ کر دی. ان کے بارے میں بلاول کی رائے یہ سیاسی قیدی ہیں. تو بلاول صاحب کو کہیں کسی دن ان کے اپروو کیا ہے کسی میڈیکل کالج کے ڈاکٹر سے دوائی بھی لے لیں, پھر اپنے اس سیاسی قیدی سے. سو یہاں پہ عمران خان صاحب کا امپیکٹ نہیں آئے گا اس تحریک کا. ریزن کہ عمران خان اس وقت ہائی مارل گراؤنڈ پہ نہیں ہے. وہ جو ٹھیک ہے ان کا کہہ دینا جی میرا بھی حساب کریں تو فلاں کا بھی کریں, اس کا بھی کریں, لیکن آپ کے اندر بھی تو سوشل جسٹس ہوتے. کیا آپ ایک اس کے ساتھ غلط آدمی کے ساتھ مل کے احتجاج کر سکتے ہیں جن پہ اس سے بھی بڑے سیریس اور سنگین الزامات ہیں؟ آف شور کمپنی کے ذریعے سب سے بڑا یہ جو کاروبار کیا گیا تھا, ٹھیکہ کیا تھا, ڈیل کی تھی, وہ آصف علی زرداری نے کی تھی 1994-95 میں, جب انہوں نے سارے مال خریدے تھے آف شور کمپنی کے ذریعے. آصف علی زرداری نے, انہوں نے وہاں سے سوئٹزرلینڈ سے پیمنٹ کی گئی تھی
उन्हीं को सरे महल के लिए। इन्होंने $60 मिलियन की आज तक नहीं पता चला कि जो चौधरी निसार अली खान पूछते रहते हैं कि बिलावल साहब उसका जवाब दें, वो किधर गए। इमरान खान साहब अपने आप को हर्ट करेंगे, डैमेज करेंगे। जो मैं बार बार कहता रहता हूँ कि इमरान खान को वक्ती तौर पर हो सकता है नुकसान होता, लेकिन इनको हाई मॉरल ग्राउंड पे अकेले खड़े रहना चाहिए था। आप पीपल्स पार्टी के साथ खड़े होकर आप अपना मकसद हल नहीं कर सकते। इमरान खान साहब भी इनकी पार्टी पे येट अनदर आसिफ अली जरदारी, येट अनदर नवाज शरीफ जो उनकी पार्टी बन चुकी है। बट ठीक है, उन्होंने पॉलिटिक्स अपनी रखनी है, वो इशू क्रिएट करते रहेंगे। पार्लियामेंट इमरान खान साहब अल्लाह के फजल से जाते नहीं, उनको अच्छी नहीं लगती। जी बिल्कुल। 1 महीना यहाँ पे पूरा बजट का सेशन रहा, एक दिन तकलीफ नहीं कि उन्होंने तशरीफ ले जाएं कि समझें बजट क्या होता है, फैक्ट्स क्या होते हैं, फिगर्स क्या होते हैं, ये कैसे बजट बनता है, उनको इससे कोई दिलचस्पी नहीं है। सो एक लास्ट एक उम्मीद थी सुप्रीम कोर्ट से। मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा ब्लो है जो एक जो हमारे जैसे लोग जो हैं, जो एक कौमी इदारों से उम्मीद रखते हैं, उनके लिए ये बड़ा ब्लो है कि सुप्रीम कोर्ट जो पहले ये आके जिन्होंने हुकूमत का लेटर, हुकूमत ने लिखा था इनको कि आप पनामा पे कमीशन बनाएं, इन्होंने जवाबन लेटर लिखा कि नहीं जनाब आप हमें TORs बनाए, कैसे हमने करना है। अब कहते हैं हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, ये कोई मुतल्लिका इट्स ए डेंजरस। मेरा ख्याल है सोसाइटी को थोड़ी सी ब्रीदिंग आप स्पेस की जरूरत है। नैब कुछ करने को तैयार नहीं है, FIA नहीं है, FBR नहीं है, SCCP नहीं है, स्टेट बैंक नहीं है। आज अदालत कहती है जी हमारे कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है फिर फ्री फराल है, वो WWE रेसलिंग हो रही है फिर जिसका जो हाथ लगे ले लो उसको पिटाई कर डालो। जिस तरह से आमिर साहब इमरान खान के हवाले से क्लासा साहब ने बात की है, ऑपोजिशन की जो दीगर जमातें हैं उनके अपने भी लोग शामिल हैं जिनकी ऑफशोर कंपनीज थी, जिन्होंने ऑफशोर कंपनीज के थ्रू पैसा बनाया। आप समझते हैं कि जिस तरह से इमरान खान की बकौल, जिस तरह से उन्होंने खुद ये बात की है कि वो जानते हैं कि उनकी मकबूलियत में कमी हो रही है, शायद वो सोलो फ्लाइट लेने से घबरा रहे हो कि उस तरह से हुकूमत के ऊपर प्रेशर नहीं आएगा, ऑपोजिशन को साथ लेकर चलेंगे तो शायद प्रेशर ज्यादा है। इसमें तो कोई अब दो राय नहीं रह गई हैं कि इमरान खान साहब ने जो है ये सारा पनामा लीक का मिस हैंडल किया है। कि शुरू में जब ये आया था मुल्क में क़यामत आ गई थी, सारा मीडिया, सारी पब्लिक, हर कोई परेशान हो गया था, कोई छोटी बात नहीं थी। और वो हो गया, उसमें वो जो प्रेशर बना, उसमें से जिस तरीके से इन्होंने खुद ही जो है रॉन्ग टाइम, रॉन्ग स्ट्रैटेजी, इनका हमेशा से इशू रहा है, गलत मौके पे गलत फैसले कर देते हैं सारे। उसमें ये एक तरफ ये TOR करते रहे, कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, कभी वो है, तो वो उसमें से ऑलरेडी काफी सारी फूंक निकल गई, लोगों को कंफ्यूज कर दिया। आम आदमी को आप पूछें और क्रेडिट जाता है ये आप नून लीग को दे दें और उनके वो जो चौधरी ग्रुप है जो आके आते हैं कि उन्होंने आम आदमी को कंफ्यूज कर दिया है। हालांकि स्केल का बड़ा फर्क है करप्शन के इल्जामात का। हाँ, इमरान खान के इर्द गिर्द भी लोग हैं जिनके ऑफशोर के इल्जामात भी हैं, हाँ उनके इर्द गिर्द दुबई लीक्स वाले भी लोग हैं, उनको ये मगर स्केल का फर्क है। ये इस तरह ही है कि 2 और 20 का फर्क है। उन्होंने मगर लगता ये है, ये चौधरी ग्रुप का, नून लीग का कमाल है कि उन्होंने ये आम आदमी को कंफ्यूज कर दिया, हो यार सारी एक जैसे हैं। और ये ओवरऑल मैं समझता हूँ इमरान की ओवरऑल पॉलिटिक्स का जो सबसे बड़ा नुकसान यही रहा कि वो उनके विकेट पे जा चुके हैं, ये बिल्कुल उनकी जोड़ तोड़ की सियासत में चले गए हैं। इमरान खान की जो मैं समझता था अपील हुई है, वो बुनियादी अपील ये थी कि वो जो कल आंद्रे साहब की हम बातें कर रहे थे कि पाकिस्तान के निज़ाम के मुतालिक यार ये कि शराफिया का बन के रह गया, यहाँ एक कबाल आ गया, यहाँ पे उसके लिए ओलिगार्की, मोनोपोलीज, इस तरह के कांटे, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं जो कि वो लगता है कि वो कार्ल मार्क्स बातें कर रहे हैं। वो हालांकि UNDP का एक बंदा है, मगर उसके कल इंटरव्यू हमने जो उस पर गुफ्तगू की, उससे लगता है कि वाकई कोई मार्क्सिस्ट बातें कर रहा है। और वो एक ब्यूरोक्रेट है, जाहिर है, जो जॉब पे गया है और उसका 4 साल में यहाँ पे तजर्बे की बुनियाद पे उसने कहा है कि जनाब यहाँ पे सिस्टम ही नहीं है, एक अजीब है। तो इमरान खान साहब उस झंडे को लेके चले थे समवेयर ऑन द वे, ही इज लॉस्ट हिज वे। वो पता नहीं किधर के किधर चले गए हैं कि अभी मुझे वैसे इत्तफाकन उनसे मिलने का पिछले दिनों इत्तफाक हुआ, तो मैंने उनसे, और तो कुछ नहीं, मैंने उनसे ये पार्लियामान में आने का, क्योंकि हम 20-30 साल से कहते हैं, जाते हैं, और अभी भी हम कमेटियों की, अभी एक साहबार कमेटी की मीटिंग में जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जनाब अगर ये निज़ाम चलाना है तो उसकी कमेटियों को फाल बनाने का, उसके प्रोसीडिंग्स में जाना पड़ेगा, और इनकी 5% है। तो मैंने उनसे पूछा कि जनाब ये बाकी तो आपके, उनके पास हर चीज़ का जवाब है और वो वही जवाब है जितना रिपीट करते हैं कि उसके अंदर कई दफ़ा जान नहीं रहती। तो मैंने कहा बाकी जवाब तो हैं, ये मुझे एक्सप्लेन कर दे कि नवाज शरीफ की भी 5% प्रेजेंस है और आपकी भी है। नवाज शरीफ के 10% है।
نہیں 5% ہے. میں پل ڈیٹ والوں کی ابھی جو اس میں آئی تھی انہوں نے کہا تھا کہ سب سے زیادہ جو ہے نا کم جو ہے نواز شریف اور عمران خان برابر ہیں. وہ تو پرائم منسٹر ہیں, وہ تیسری دفعہ بادشاہت کر چکے ہیں, تو وہ تو افورڈ کر سکتے ہیں. انہوں نے نظام ایسا بنایا ہوا ہے, شاید وہ جو حالات لگتے ہیں ویسے عمران خان بھی بادشاہ ہیں. انہوں نے ویسے مجھ سے مان لیا, انہوں نے کہا جی میں آپ سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ مجھے احساس ہو رہا ہوں کہ میں غلطی کر رہا ہوں. انہوں نے ویسے وعدہ کیا کہ 2 تاریخ سے دیکھیے گا میں وہاں پارلیمنٹ میں آؤں گا, اور 2 تاریخ کے بعد جو ہے نا وہاں بھی بیٹھوں گا, سڑک پہ بھی بیٹھوں گا, اور یہ بھی کروں گا وہ بھی کروں گا. تو 2 تاریخ کا یہ سن لہذا کسی بہانے کب وہ آئیں گے. تو میں نے کہا جناب یہ باہر جو تقریریں کرتے ہیں اندر آ کے کریں, کیا فرق پڑے گا. میں کہ یہ آپ آئیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ پارلیمان میں بات کرنے سے ریکارڈ کا حصہ ہوتا ہے, ہر کوئی سنتا ہے. وہی بات جو ہے آپ ٹی وی کے انٹرویوز میں کرنے کا ایک زمین آسمان کا فرق ہے. بل اس پہ تو وہ کیا ہے, مگر ابھی دیکھیں گے. ابھی اور کیا ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں ہے نا, کہ ہم یہ صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ جناب ہمارا کوئی نون لیگ یا پیپلز پارٹی ہو نہیں. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا ایشو ہے, اس کی تفتیش کرا لیں جناب. کم از کم پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ پرائم منسٹر کو بری الزما کر دیں, آپ کلیئر کر دیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ پرائم منسٹر پہ الزام ہو اور اس کی تفتیش نہ ہو, یہ نہیں ہو سکتا. لیکن ایٹ لیسٹ جو ہے اب تفتیش کروا دینی چاہیے. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, جب واپس آئیں گے نو منتخب میئر وسیم اختر کی تو ہم بات کریں گے, ساتھ ہی ساتھ اس ریفرنس کی بھی بات کریں گے جو کہ وفاقی وزارت داخلہ نے برطانوی حکومت کو بھیجا, مگر پاکستان حوالگی کا مطالبہ کیوں نہیں کیا گیا. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. عامر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. میئر کا حلف اٹھا لیا گیا وسیم اختر کی جانب سے. ایسے حالات ہیں کہ کراچی شہر کو فوری طور پر اقدامات کی ضرورت ہے, مگر اس وقت تو وسیم اختر جیل میں ہیں. کس طرح سے یہ فرائض سر انجام دیے جائیں گے, سب سے بڑا سوال اس وقت یہ چل رہا ہے. کراچی پہ کچھ 40 پروگرام روز کے ہوتے ہیں, اور 5-6 دن سے جو ہوتا ہے نا وہ جو ہے افتخار عالم کی وہ جو افتخار عارف کی جو نظم ہے کہ روز ایک تازہ خبر خلق خدا مانگتی ہے. تو یہ تو روز ان کو ایک نئی خبر چاہیے. تو کراچی کی خبر سے لوگ آلریڈی بور ہو گئے ہیں, تجزیے سے ہمیں بھی نہیں سمجھتا کیا ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ یہ ایک یونیک سچویشن ہے دنیا کی. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ 2nd بگیسٹ سٹی ہے اب کراچی, 2 کروڑ 30 لاکھ کا شہر ہے, اور اس کے بعد شنگھائی رہ جاتا ہے, 10 لاکھ کا فرق ہے. یہ انقریب وہ ڈیموگرافی کے ایکسپرٹس وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 10-20 سال میں پاکستان دنیا کا سب سے بڑا کراچی شہر ہو جائے گا. تو اس کا جو میئر ہے وہ جیل میں ہے, اور اس پہ الزام یہ ہے کہ اسی شہر میں 12 مئی کو اس نے پورے شہر کے اندر قتل سازی کا انتظام کیا تھا. وہ ایک علیحدہ بحث ہے, مگر یہ یونیک سچویشن ہے. بس سارا زور اس پہ چلا گیا ہے کہ جناب ان کے کیس کیا نہیں ہے. لوگ یہ اگر فرض کریں وہ باہر بھی آ جائیں تو لوگوں کو بھول گیا ہے کہ جناب یہ جو کریں گے کیا, وہ یہ جو قانون بنایا گیا ہے لوکل باڈیز کا, اس کے اندر نہ لوکل باڈیز کے کچھ اختیارات ہیں. اس کے بعد وہاں پہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ کراچی میں MQM کو چاہے ان کے پاس مینڈیٹ ہو تو وہ بالکل بھی وہ دینے کے لیے کوئی نہ فنڈز دیے کے لیے تیار ہیں, نہ دیے انہوں نے پچھلے بجٹ میں, اور نہ ان کی نیت ہے دینے کی جو ہے بالکل. تو دوسرا اس کے بعد یہ ہے کہ ایک وہ آپ کہہ سکتے ہیں باقی صوبوں کی طرح ایکسپشن جو ہے وہ KP ہے, تو وہاں پہ کوئی ایک وہ ہے, تو وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. وہ باہر آ جائیں فار ایگزامپل, اور سندھ گورنمنٹ بھی ٹھیک ہو جائے ان سے, فیڈرل گورنمنٹ بھی حق میں ہو جائے, پھر بھی وہ ایک بڑے اس کے محدود دائرے میں کام کریں گے. تو اس سے کراچی کا مسئلہ صرف یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈی ٹور ہے, لوگوں کو ایک اور ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے کہ جناب اگر وسیم صاحب باہر بھی آ جائیں اور سارا تو بھی کراچی کے مسئلے نہیں حل ہونے لگے. یہ کراچی کا مسئلہ یہ رہے گا. ہاں بس یہ ابھی میرا سمجھتا ہوں کہ یہ جوڑ توڑ کا سلسلہ MQM کا جاری ہے. 4-5 حصے ہو گئے ہیں. مجھے بتایا جا رہا ہے کل بھی ایک نیا PSP2 بھی شاید ہو رہا ہے, ایک آدھی اور MQM بھی آ رہی ہے. صحیح. تو وہ اور MQM کے آئیں گے, جوڑ توڑ رہے گا. پرانے 20-20 سال پرانے لوگ مردے لے کے آگے پروگرام کر رہے ہیں کہ جناب یہ جناب پور بھی کہا تھا, یہ بھی کہا تھا, وہ بھی کہا تھا. تو یہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا جب یہ سیٹل ڈاؤن کرے گا. مگر اس کی بنیادی حقیقت یہ ہے کہ 1-2 چیزیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اچھی ہو گئی ہیں کہ MQM جو ہے نا وہ ریفارم ہو رہی ہے. سارا زور اس بات پہ ہے کہ جناب, اور MQM کے اندر بھی ایک بہت بڑا جو میجر گروپ ہے وہ اس طرف ہے کہ جناب اس کو ملیٹنسی اس میں سے کم ہونی چاہیے اور پاکستان کو گالی نہیں دینی چاہیے. تو یہ ایک اچھے پیٹرن پہ چل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک مثبت چیز ہے. صرف ڈر اس میں یہ ہے کہ ہر کوئی
फारूक सत्तार से अल्ताफ हुसैन को गाली निकलवाना चाहता है, उस बच्चे की बेचारे की जान लेंगे, आगे उस लेवल तक कोई बराबर मुतबादल आज तक अल्ताफ हुसैन का आया नहीं था, जो भी आया था वो 3-4 सारे मार दिए गए। जब तक उस बच्चे की जान के सारे पड़े पीछे माजरत के साथ, तो वो जब तक लोगों को चैन नहीं आया। लेकिन क्लास आमिर साहब अभी तक तो फारूक सत्तार सारी सूरत को बेहतर तौर से कंट्रोल कर रहे हैं। 22 अगस्त का मामला क्लासा साहब अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर से शुरू हुआ था, अब बाज़ाब्ता तौर पर एक रेफरेंस वफाकी वजारत दाखिला ने भेज दिया। समझते कि इस रेफरेंस की कोई अहमियत है, और इस रेफरेंस में अल्ताफ हुसैन ने चूंकि पाकिस्तान के हवाले से तकरीर की है तो उनकी पाकिस्तान हवालगी का मुतालबा क्यों नहीं किया गया? एक तो मैं थोड़ा सा जो आमिर ने बात की मैं हल्का सा कमेंट करूंगा कि मुझे उन पे ना वसीम अख्तर पे तरस भी आ रहा है कि जब भी वो बेचारे माइक के सामने जाते हैं तो दाएं बाएं लोग उनके कान पे लग जाते हैं कि भाई जरा ख्याल करना भाई जरा ख्याल करना। भाई का ये भाई भी वो वाले माचो भाई रहे हैं जो कि सब एंग्री मैन। तो मुझे ना उनकी सूरत हाल देख के उन पे के साथ हमदर्दी भी महसूस होती है कि जब भी वो जाते हैं माइक पे तो इधर उधर से, आज हमने देखा फारूक सितार साहब उनके कान में लगे हुए थे, फिर वो जो अरशद वोड़ा साहब हैं वो लगे हुए थे। तो जरा मेहरबानी फरमाए मेयर साहब को ना थोड़ी सी रियायत कर दें, अगर बना भी दिया दिल बड़ा कर लिया है तो उनको कहने दें, वो समझदार आदमी है। वसीम अख्तर जो हैं वो ठीक है, गुस्से के बहुत तेज हैं, उन्होंने चौधरी निसार अली खान के साथ कितनी बड़ी उन्होंने शदीद एक वॉर ऑफ वर्ड्स लड़ी थी, वो शायद उनका रोल था, मे भी उनका रोल बदल गया है। बड़े आपको लगते हैं कि वो ये उसमें एमएनए जब थे तो वसीम अख्तर बड़े गुस्सीले वाले आदमी हैं, बल्कि एमक्यूएम में इस तरह का गुस्से वाला बंदा मुझे और कोई नहीं उसमें नजर आता। खैर, तो एक तो मेरी ये उनसे रिक्वेस्ट है कि जरा ये भाई को जरा थोड़ा सा उनको खुद बात करने दें। दूसरे आते हैं जो आपने बात की अभी इस पे रेफरेंस के हवाले से, रेफरेंस के हवाले 2-4 इश्यूज हैं जो लीगल हैं। एक तो ये है कि कभी भी बरतानिया जो है ना पाकिस्तान के हवाले नहीं करेगा अल्ताफ हुसैन को, उनके अपने लॉज हैं। वो ममालिक जहां पे डेथ पेनल्टी होती हो या जहां पे आपके टॉर्चर होते हों उनके हवाले बरतानिया कभी भी अपने शहरियों को नहीं करता, दूसरों को भी नहीं करता। बड़ी मजे की बात है, और नेशनैलिटी के लोग रह रहे हों वो उस मुल्क के हवाले नहीं करते जहां पे डेथ पेनल्टी दी जाती हो या जहां पे टॉर्चर करती हो वहां पे लॉ एनफोर्समेंट। दो चीजें, इसलिए मुझे अल्ताफ हुसैन के वहां आने का कोई वो नहीं लगता ना। दूसरी बात, ये कभी भी ये समझदारी का तकाजा भी नहीं होगा। अब मैं बिल्कुल ग्राउंड रियलिटीज पे जा रहा हूं, हालांकि मैं आइडियलिस्ट आदमी हूं दूसरे लफ्जों में, कि ये पाकिस्तान के अपने गले में एक अजाब डालने वाली बात है कि आप अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं वो बीमार हैं वहां पे, या जो भी उनकी हालत है, उनकी रिपोर्ट्स मेडिकल को अच्छी नहीं आ रही, वट उनको उठाएं। ऑलरेडी पाकिस्तान में आपके ख्याल मसले थोड़े हैं, यहाँ पे पहले थोड़ी यहाँ पे ये मतलब चीजें हो रही हैं। हाँ। लेकिन एक और मसला खुद आप वहां से ड्रैग करके ले आए कि नहीं जनाब आप बैल और हमें मार आए यहाँ पे बैठे, तब तो वो मेरा ख्याल है वो वाइज फैसला नहीं होगा कि आप अल्ताफ हुसैन के हवाले की माने। बस ठीक है, डंप हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, उनको अपनी पार्टी चाहे वो फेक कर रही है, ड्रामा कर रही है, उन्होंने उनसे डिसोन करना शुरू कर दिया है, चाहे मुंह जबानी भी सही। जैसे आमिर उस दिन कह रहे थे कि ये बहुत बड़ा उनके लिए सदमा, इतना आसान काम नहीं है। अगर ये ड्रामा भी है, अल्ताफ हुसैन, वसीम अख्तर हो गए, फारूक सितार हो गए, तो भाई के साथ ड्रामा कर रहे हैं मेल मिलाप के साथ। इवन देन वो जितनी नरगसियत पसंदी है अल्ताफ हुसैन साहब में, उनके लिए ये भी बहुत बड़ी बात है कि पूरे मुल्क को ये मैसेज दिया जा रहा है कि मेरा कोई रोल नहीं है। ये बहुत बड़ी सजा है उनके लिए, ये मेरा ये ख्याल है। अगर ये मिल मिला के भी इन्होंने किया और उन पे मुकाबले पे किसी को पेश किया जाए, जैसे फारूक सितार आ गए, फारूक सितार जैसे ये कह रहे थे, वो तो बिल्कुल एक शरीफ बच्चे की तरह है ना, जो उनको जहां से पकड़े और उनको लेके जाए। और जो बातें मुस्तफा कमाल कहते हैं और बाज़ धमकी देते हैं और वो डरा भी देते हैं उनको, फारूक सितार को 20 दफा कह चुके हैं फारूक सितार भाई इससे ज्यादा आपने कोई रेड लाइन क्रॉस की तो मैं वो बातें बता दूंगा कि फिर आप किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं कहें आप रहेंगे। ये कह चुके हैं मुस्तफा कमाल के पास, इनके पास कोई ऐसी कोई मेरा ख्याल गेदड़ सिंगी है मुस्तफा कमाल के पास कि जब भी फारूक सितार का जो लहजा थोड़ा सख्त होने लगता है तो वो मुस्तफा कमाल एक छोटा सा बयान जारी करते हैं, फारूक भाई बस तो ख्याल करना। निकालते क्यों नहीं है क्लासा साहब? निकाल देना न, कैसे निकाले? चौधरी निसार अली खान साहब निकाल लेते हैं, मतलब वो भी धमकी नहीं देते। ये होता है किया जाता है, दिखाया नहीं जाता। ये आप चौधरी निसार अली खान साहब है, कभी भी संजीदा नहीं है कि इनका ट्रायल होना चाहिए वहां पे, क्योंकि हुकूमत जो है वो कराची के हवाले से अपने गले में कोई मुसीबत नहीं डालना चाहेगी। इवन मेरा ख्याल एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहेगी, लॉ एनफोर्समेंट भी नहीं चाहेगी। वो लोकली लेवल पे टैकल करने की कोशिश करेंगे कराची को, कि इनके लोगों को जरा टैकल किया जाए, जैसे आमिर ने कहा इनको रिफॉर्म किया जाए, एक नई एमक्यूएम खड़ी जाए जो डिसेंट हो, पॉलिटिकल हो, जो मुहज़्ज़ब हो, जिसमें टेररिज्म ना हो, डेथ स्क्वाड ना हो, जिसमें आपके टेररिस्ट विंग्स ना हो। और मैं इस बात मेरा ख्याल एमक्यूएम को बड़ा सीरियसली सोचना चाहिए। हम भी हमेशा ये कहते रहे कि कराची उन्हीं का है, उन्हीं को लोगों को वोट देने, मुझे और आमिर मतीन को खड़ा नहीं कर देना, चाहे आप एमएनए लड़े। अपने आप को थोड़ा सा क्लीन करने में क्या हर्ज है?
آپ کی سیٹیں ہیں, آپ کے ووٹ ہیں, آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, آپ آئیں, لیڈ کریں, آگے بڑھیں, اور تھوڑا سا یہ جو آپ پہ الزامات لگتے ہیں بھتے خوری کے ہیں, دہشت گردی کے ہیں, ایک موقع ملا ہے, میرا خیال ہے ان کو 2 موقع مل رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں 3 ایک ان کو موقع ملا ہے کہ میئر صاحب ان کے آگے ہیں, میئر صاحب ڈیلیور کر سکتے ہیں ایک چیز, حالانکہ الزامات بڑے سنگین ہیں ان پہ کہ جو الزامات لگ رہے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں قابل ضمانت ہے. چلیں جی, اگر وہ کیا کہتے ہیں 50 لوگوں کے قتل کا اگر مقدمہ بھی قابل ضمانت ہے تو پھر ٹھیک ہے, پھر ساری چیزیں قابل ضمانت ہے. اچھا, دوسرا موقع یہ فروخ ستار صاحب اپنی پارٹی کو ریفارم کر لیں. اب تیسرا موقع یہ کہ مصطفیٰ کمال صاحب ہے, وہ الٹرنیٹ کے طور پر ہے. سو جو کراچی کی اردو سپیکنگ ہے ان کے لیے اس وقت بیسٹ 3 اویلیبل آپشن ہیں کہ میئر کے ذریعے ڈیلیور کر کے لوگوں کا کانفیڈینس یہ آ کے اچیو کریں, یہ فروخ ستار کے ذریعے اپنی پارٹی کو ریفارم کریں, اچھی شکل میں لائیں کہ ہمارے جیسے لوگ بھی ان کو ووٹ دینے میں اپنے آپ کو فخر فیل کریں. اور تیسرا مصطفیٰ کمال صاحب ہیں کہ نہیں, اگر یہ دونوں ریفارم نہیں ہوتے تو تیسرا مصطفیٰ کمال آپ کا اپنا بندہ ہے یار. کراچی میئر جب تھا ہر روز ٹی وی پہ 10 آ کے انٹرویوز کرواتی تھی ایم کیو ایم, بالکل ڈنڈے کے زور پہ کراتی تھی کہ یہ ہمارا میئر ہے. اور جو عامر بات کہتے ہیں پوسٹر بوائے ہے, مصطفیٰ کمال تو ایم کیو ایم کا پوسٹر بوائے تھا. تو اس پوسٹر بوائے کا بھی آپشن ہے آپ کے پاس, اگر کراچی کے لوگ لینا چاہتے ہیں. آپشن تو ہے کلاسز صاحب, لیکن یہ بات ہے کہ اگر وہ لینا چاہیں تو ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, واپس آئیں گے تو EOBI کیس کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے کہ آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں کس طرح سے دل دہلا دینے والی کہانیاں سامنے آئی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں ہم خوش آمدید کہیں گے. کلاسر صاحب, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے آج کے جو اجلاس ہے اس میں آپ موجود تھے, ساری پروسیڈنگ آپ نے خود سے دیکھی, 3-4 گھنٹے آپ وہاں پہ موجود رہے. EOBI کیس بیسکلی ہے کیا, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے, اور آخر ایسی کون سی آج باتیں ہوئی ہیں جو چونکا دینے والی ہیں؟ میں وہاں پہ بیٹھا رہا ہوں 3-4 گھنٹے, اس کی پروسیڈنگ میں نے خود بھی ان کو کور کیا, میرے ساتھ ہمارے رپورٹر جو عمران مگران وہ بھی ساتھ تھے. 2-4 چیزیں میں آپ کو کوئکلی اس کا بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ یہ چیز ہے کیا اور آج وہاں پہ کیا ہوا ہے. ایک تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں ظفر گوندل صاحب جو ہیں ان کو چیئرمین لگایا گیا تھا EOBI کا. تو ان کے دور میں کوئی تقریباً یہ انہوں نے کوئی 34 بلین روپیز کی ایسی جائیدادیں خریدی تھی, 18 پراپرٹیز, جن کے بارے میں آج بھی انکشاف کیا گیا 34 ارب روپیہ, جی 34 بلین روپیز سر. اور یہ ذہن میں رکھا جائے کہ یہ مزدوروں کا پیسہ ہے جو ان کی اس میں سے کٹتا ہے. یہ جو بیچارے مزدور ہوتے ہیں تنخواہ میں سے کٹتا ہے, اولڈ ایج بینیفٹ الاؤنس, یہ ان کا پیسہ ہے. یہ کوئی اسٹیٹ کا بھی ایز سچ ڈائریکٹ پیسہ نہیں ہے, یہ ان کا پیسہ ہے کہ جو آپ کے فیکٹری جوانی میں کماتے ہیں کہ بڑھاپے پہ ان کی مدد کی جائے, ان کی مدد کی جائے گی. ذرا سوچتے ہیں جو کرپٹ ایلیٹ کی بات کرتے ہیں, جو ہم نے کل مارک آندرے نے جو بات کی کہ کرپٹ ایلیٹ اس ملک کے ساتھ حشر کیا کر رہے اور غریبوں کا استحصال کیسے ہو رہا ہے. اور ایک پینشن میں یہ بھی بتا دوں, اب بات تھوڑی سی اور سائڈ پہ لگی جائے گی, کہ جو 34 بلین روپیز کی پراپرٹیز خریدی گئی ہیں, جو وہ مزدور ہے اس کو مہینے کے 5,000 سم تھنگ 5,280 یا کتنے جو ہیں ان کو پینشن ملتی ہے. ایک مزدور جو ہے 5,000 روپے میں گزارا کر رہا ہے سر اس ملک میں مہینہ پورا. ایک سائڈ پہ یہ ذہن میں رکھیے گا. 34 بلین روپیز کی 18 پراپرٹیز خریدی گئی تھیں. یہ بات پہنچی سپریم کورٹ میں, انکشاف یہ ہوا, سو موٹو لیا تھا. آج تو وہ لینے کو تیار نہیں ہے سپریم کورٹ. آج کے سپریم کورٹ ہمارا تو ان چیزوں سے تعلق ہی نہیں ہے. اس دور کے سپریم کورٹ جیسی بھی تھی, میرا خیال ہے, میرا ذاتی طور پر بھی ہے, افتخار چودھری صاحب پہ 10 اعتراضات ہو سکتے ہیں, لیکن کم از کم انہوں نے بہت اہم موقعوں پہ انہوں نے بڑے بڑے سکینڈلز پہ انہوں نے ایکشن لے کے انہوں نے بچت بھی بڑی کرائی ہے لوٹ مار کی. بعض یہ آنے والے نہیں ہیں, بعض نہیں ہے کہ آپ کے سیاستدان سول ملٹری بیوروکریسی لگی رہے گی اپنے کاموں میں, لیکن انہوں نے کچھ کرنے کی کوشش کی تھی. خیر, اس سے یہ پتہ چلا جو 18 پراپرٹیز لی گئی تھیں, آج جو انکشاف ہوا ہے کہ ان میں سے ماں سوائے 3 کے باقی کی پراپرٹیز کی جو قیمتیں ہیں 6-7 سال بعد بھی وہ اپنی اوریجنل پرائز سے کم ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر آپ نے پراپرٹیز خریدی تھی تو آج تو ان کی 2-3 گنا ان کی قیمت بڑھ چکی ہوتی. اس سے آپ اندازہ کریں کہ سکینڈل یہ آیا تھا کہ انہوں نے بہت ساری ایسی انہوں نے پراپرٹیز خریدی ہیں EOBI نے ان کے دور میں, پیپلز پارٹی کے دور میں, جو مارکیٹ پرائز سے 3 گنا 10 گنا 20 گنا ایون 100 گنا زیادہ تک خریدی گئی ہیں. یہاں تک دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک اس میں آج انکشاف کیا, وہاں پہ جو چیئرمین آئے ہوئے تھے محمد صالح فروخی صاحب آئے ہوئے تھے, انہوں نے انکشاف کیا ہے, یہ ان کے الفاظ جو ہم آپ کو کوٹ کر رہے ہیں, کہ وہاں پہ ایسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں جس میں DHA بھی شامل ہے, جس میں آپ کی دیگر بھی ہیں, ایسے پلاٹ خریدے گئے ہیں جو ایگزسٹ ہی نہیں کرتے تھے.
और वो खरीद लिए गए। यकमुश्त तो उनको अरबों रुपए की पेमेंट भी कर दी गई और अभी तक वो डेवलप नहीं हुए। जरा इस मुल्क की लूट मार का हिसाब देखें कि जो आज बिलावल भुट्टो साहब हैं, जरदारी साहब हैं, पनामा पे जो वो बनवा रहे हैं, जरा इनके एक्ट्स बता रहा हूं जो मैं कहता इन पर डाउट करता हूं कि दे आर नॉट सीरियस, कि ये तो लूट मार में ये हिस्सा है, ये करप्ट एलीट, ये गैंग अप हुई हुई है। मैं उसमें भी बात करता हूं कि आज वहां पे कैसे ये आके गैंग अप होते हैं और एक दूसरे को सेव करते हैं वहां पे ये। अच्छा, अब ये पता चला ये तो इनके दौर में हुआ, लाहौर में प्रॉपर्टीज खरीदी, सक्खर में एक सेनेटर साहब हैं, उनकी फरमाइश पे बड़ी महंगी खरीदी गई। चकवाल में, अब चकवाल में मुझे बताएं कि चकवाल में ईओबी वहां इन्वेस्टमेंट कर रही है जी, वहां पे बिल्डिंग खरीद रही है। साफ जरा किसी का एक प्लाट था, उसको इन्होंने 10-20 गुना पे इन्होंने वहां पे खरीद लिया, इस्लामाबाद में खरीद लिया, कोई होटल खरीद लिया, कहीं पे पार्किंग खरीद लिया। मेरे साहब और बताएं, पार्किंग भी खरीदी गई 35 करोड़ रुपए की पार्किंग खरीद रही है ईओबी है आपकी। ये उनके दौर में मार धाड़ हुई है। खैर, एक और इंकशाफ हुआ, चलो ये तो जी पीपल्स पार्टी का दौर था, करप्ट लोग थे, वजीर करप्ट थे, सफीर थे, फलाने फलाने। एक और इंकशाफ हुआ है जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में 2005 में डीएचए से, ये जो इस्लामाबाद है, 400 प्लाट खरीदे गए सर, और यकमुश्त पेमेंट्स की गई, अभी तक डेवलप नहीं हुए। और उनकी मार्केट पे अब कह रहे थे, ब्रिगेडियर साहब आए हुए थे अब 11 साल बाद कि शायद उनकी कीमतें थोड़ी सी बढ़ जाएंगी, शायद का लफ्ज था। तो जनरल मुशर्रफ के दौर में भी लूटमार की गई ईओबीआई की, जो पैसा था गरीबों का, गरीब सरकारी मुलाजमों की पेंशन का पैसा, बुढ़ापे का सहारा, और ये उनका अपना पैसा था, वहां से निकाला गया। एक चीज की मुझे वैसे उसमें दाद देनी चाहिए, मैं जाती तौर पर, हमारे पास सिर्फ 1 मिनट बाकी है। ओहो, इतनी बड़ी स्कैंडल था, इतनी बड़ी स्टोरी थी, बड़ी कोशिश की हमने। बता दें कि खुर्शीद शाह साहब ही जो है ना, इसकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन थे शायद। वो चेयर शायद नहीं है, ये उन्हीं के दौर का स्कैंडल है। खुर्शीद शाह साहब के दौर का स्कैंडल है, जब वजीर थे उन्हीं के दौर में स्कैंडल आया। आज खुर्शीद शाह साहब ने बैठ के इसको प्रिजाइड ओवर किया है, उसमें नवीद कमर साहब भी थे। किसी ने ये नहीं कहा कि आप सही पे हो जाए। नो, किसी ने नहीं कहा ना। उन्होंने कहा, वहां पे अचक जही साहब बैठे थे, रोहेल अस्कर साहब बैठे थे, उसमें उसके बाद आरिफ अलवी साहब बैठे थे, आपके दोस्त शफकत महमूद साहब बैठे थे। किसी को जरूरत नहीं हुई कि उनको कहते एक्सीलेंसी आपके दौर का स्कैंडल है, जज जूरी हैंगमैन। एक चीज का मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, इससे लगता है ना मुकमुका है सारा, इट्स ऑल रिग्ड। मुझे जो अच्छा लगा है, आज बड़े अरसे बाद मैंने किसी ब्यूरोक्रेट को अच्छी प्रेजेंटेशन देते हुए देखा है, वो मोहम्मद सालेह या फरूकी साहब बड़े कंपोज होके आए हैं, तैयारी के साथ आए हैं, अच्छी गुफ्तगू की। मैं नहीं जानता था, बल्कि बाद में मैंने पूछा, मैं कि यार ये ऑफिसर कौन है जो इतनी अच्छी बैठा प्रेजेंटेशन दे रहा है। उन्होंने उनको जितने भी मेरा ख्याल वजीरों के साथ या कमेटी मेंबरान के साथ क्वेश्चनिंग हुई है, बड़े अरसे बाद मैंने ब्यूरोक्रेसी में कोई बेहतर अफसर देखा है कि एक मोहम्मद सालेह फरूकी, मुझे इनके बैकग्राउंड का पता नहीं है, हुई जी वो चेयरमैन है ईओबीआई का, मुझे पूछना पड़ गया कि यार ये बंदा कौन है। बहरहाल मेरा ये ख्याल है उनकी प्रेजेंटेशन कंपैरेटिवली एक लगा है कि ब्यूरोक्रेटिक एक स्टाफ है, लेकिन एक तैयारी के साथ है। आखिर में मैं ये कहूंगा, इसको हम फिर भी कल थोड़ा सा फॉलो अप कर लेंगे, कि जब ये पीपल्स पार्टी के दौर का उन्हीं पे ये करप्शन का स्कैंडल हो, उन्हीं के लोग, नवीद कमर साहब बैठे हैं, अजरा फजल साहबा बैठी हैं, उसके बाद खुर्शीद शाह साहब चेयर कर रहे हैं। अच्छा, एक और चीज मैंने देखी, मैंने कल जाना है, उम्मीद है ये मेरे ऊपर नाराज होकर मुझे निकाल नहीं देंगे, ये पीएससी के मेंबर जो है, मेरी उनसे मैं जनाब की माफी मांग लेता हूं कि मैंने कोई गुस्ताखी किया, कोई हर्जा सराई फरमाइए, माफ कर दें। लेकिन एक मुझे उसमें कहने में हर्ज नहीं है, इट्स ए सीरियस फोरम। जब ये स्कैंडल की तफ्तीश आती है, तफसीलात, सारे हंसना शुरू कर देते हैं, वहां मजाक होना शुरू हो जाते हैं। ये मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, दे स्टार्टेड न क्रैकिंग द जोक्स। तो ये इतने बड़े बड़े आपके पास एक मजाक किया तो अच्छा मजाक हंसते हैं, ज्यादा संजीदा मसला था अगर वो संजीदा होते, क्योंकि ये मजाक के तौर पे किया जा रहा है। और ये जो आखिर में आपने बताया ना, ये सारी गुफ्तगू जहां से शुरू हुई थी, पैनामा लीक्स, ये केस 81 करता है सारे इस मुआशरे की, सभी अशराफिया की, सभी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, सबसे सारी जमातें बैठी हैं, उसमें पीटीआई बैठी है, वो भी हंस रहे होते हैं, मजाक कर रहे होते हैं एक दूसरे, नो पार्टी सीरियस, बिल्कुल वहां पे नहीं लगेगा वहां। अच्छा, पीपल्स पार्टी खुद अभी उसमें रहमान मलिक के खिलाफ जो उसने क्राइसिस मैनेजमेंट सेल के उसने करोड़ों रुपए जो है उसका सीक्रेट फंड ये मसूफ ने उड़ाया है, वो उसका फैसला भी खुर्शीद शाह के सामने आएगा, नवीद कमर के सामने आएगा, वो अजरा फजल के सामने आएगा। इट्स ये मुकमुका की कोई बदतरीन शक्ल है जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में हमें नजर आ रहा है। उसमें पीटीआई भी नाकाम हो रही है, मैं आपको चलिए इसको फॉलो अप करेंगे। पीपल्स पार्टी तो है नहीं, नवाज लीग चुप करके तमाशा, इमरान खान 2 तारीख को पार्लियामेंट में आ रहे हैं, बहुत बड़ी ब्रेकिंग खबर दी है, पूरे मुल्क को मिठाइयां बांटनी चाहिए इसके बाद। इसके साथ ही प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता, अपना बहुत सा ख्याल रखें, खुदा हाफिज़।